बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है बात है एहसास की और इसकी राइटर है नबीला अज़ीज़। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। मैं तुम्हें तलाक देना चाहता हूँ। बहुत देर बाद उसकी सवालिया नज़रों के जवाब में जो कुछ सरदार गुल हाशिम ने कहा वो खानजादी शहरे के लिए किसी धमाके से कम नहीं था। उसके हाथों में मौजूद किताब लर्ज़ गई। खानज़ादी, तुम बिला मुबालगा बहुत अच्छी हो, एक इंसान के आइडियल से भी बढ़कर हो। और सबसे प्लीज़ सरदार साईं अपने मतलब की बात करें, बात की हेरा फेरी हमें अच्छी नहीं लगती, उसने सख्ती से कहते हुए गुल हाशिम को रोक दिया। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि जो बंधन हमारे दरमियान है वो किसी भी तरफ से खुशी और मोहब्बत से नहीं बांधा गया, क्योंकि तुमने अपने भाइयों की इज़्ज़त, गैरत और अना बुलंद रखने के लिए एक अनदेखे शख्स को कबूल कर लिया, और मैंने अपनी बहन का घर उजड़ने के डर से एक अनचाही लड़की को अपनी ज़िंदगी में शामिल किया। लफ्ज़ अनचाही पर उसने एकदम पलके उठाकर गुल हाशिम को देखा, यूँ जैसे कह रही हो कि सरदार साई ये तुम्हारी ही जुर्रत है कि मुझे अनचाही कह रही हो, वरना मेरी अहमियत मेरे भाइयों से पूछो जो तुम्हें इस लफ्ज़ की सज़ा देने से भी गुरेज नहीं करेंगे। तुम भी मजबूर हो और मैं भी मजबूरी के तकाजे पूरे कर रहा हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ तुम अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जियो और मैं अपनी मर्ज़ी से। गुल हाशिम बात तो कर रहा था लेकिन उलझ भी रहा था कि खानजादी शहरे के सामने अपना मतलब कैसे वाज़ह करे कि तलाक के बावजूद उसकी वो मदद भी कर दे। ये सब तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन मुझे ये बताएं कि अब आप इस अनचाही से क्या चाहते हैं। खानजादी, तुम जानती हो कि मैं अगर तुम्हें तलाक दूंगा तो मेहरबानों का घर भी उजड़ जाएगा। वो मुस्तरिब से लहजे में कहता सोफे से उठ खड़ा हुआ। गोया आप चाहते हैं कि आपकी बहन का घर भी उजड़े ना और आपका दिल भी आबाद रहे। गुल हाशिम ने चौंक कर उसे देखा। हाँ सरदार साई, मैं अनजान नहीं हूँ कि इस दिल में कोई है, अगरचे मैं पहले रोज़ से जान गई थी, क्योंकि खानजादी शहरे को नज़रअंदाज करना किसी अंधे के लिए भी इतना आसान नहीं था, लेकिन आपने किया। फिर भी आपके मुंह से सुनना चाहती, मेरे मुकाबिल कोई और भी है क्या, पूछ सकती हूँ? वो कौन है जिसके सामने खानजादी शहरे की ज़ात पर तवज्जो नहीं हुई? उसके लहजे और अंदाज की तमन्नत उमड़ कर उसके सामने आई। ऐसी कोई बात नहीं, मैं किसी को भी तुम्हारे मुकाबिल नहीं ठहरा सकता। तुम बहुत अच्छी हो, फ़र्क सिर्फ ये है कि मेरा दिल उसकी सिमत माइल है। मैं उससे बचपन से मोहब्बत करता हूँ। मैं शादी भी उससे करना चाहता था, लेकिन मेहरबानी की वजह से मुझे अपना दिल मारना पड़ा। गुल हाशिम ने तेज़ी से वजाहत की, क्योंकि उसके चेहरे के तासुरात बदल रहे थे। अब आपको अपना दिल जिंदा करना है? आप अपना दिल जिंदा करना चाहते हैं? उसके सवाल पे वो खामोश रहा तो वो उसके खामोश एतराफ़ को फ़ौरन जान गई। अंजाम सोचा है आपने? अंजाम से ही तो डर लगता है खानजादी। प्लीज़ मेरी मदद सिर्फ तुम कर सकती हो, क्योंकि तुम्हें तलाक देने की सूरत में मेहरबानों का घर तबाह हो जाएगा और तुम्हें तलाक ना देने की सूरत में मेरी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी। मैं अपनी मोहब्बत हासिल नहीं कर पाया तो भी किसी से मोहब्बत करने के काबिल नहीं रहूँगा। खानजादी, ये सच है, मैं तुमसे मोहब्बत करने की कोशिश कर चुका हूँ मगर कामयाब नहीं हो सका। मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई जज्बा बेदार नहीं हुआ। तुम्हारे होने और ना होने से मेरे जज्बात पर कोई असर नहीं होता, लेकिन अगर मेरी मोहब्बत मुझे न मिली तो हर चीज़ पर असर होगा, बल्कि बहुत गहरा होगा। वह इंतहाई शिद्दत से कहता उसे कंधों से पकड़कर झंझोड़ चुका था। आप मुझे तलाक देना चाहते हैं, मैं आपको रोक नहीं रही, लेकिन आप इतनी वजाहतें क्यों दे रहे हैं? उसने गुल हाशिम की आंखों में देखा। क्योंकि मुझे तुम्हारे ताउन की ज़रूरत है। मेरा ताउन? तुम अपने भाइयों से कह देना कि तुम खुद मेरे साथ नहीं रहना चाहती। मैं तुम्हें अच्छा नहीं लगता। आपका दिल आबाद करने के लिए अपने दिल की बर्बादी क्यों करूं? उसके दिल से एक हूक उठी और वो लबों में दब गई। और कुछ? उसने अचानक ही अपने हथियार डाले और हार मान ली। सरदार गुल हाशिम ने ठनक कर उसे देखा। उसके चेहरे के तमाम तासरात मबहम हो चुके थे, जिनसे वो कोई भी नतीजा अखज़ नहीं कर सकता था। नहीं, बस मुझे तुम्हारी इसी मदद की ज़रूरत है। मैं अपने गुज़िश्ता तमाम रवैयों की माफ़ी मांगता हूँ। इसके अलावा तुम इस हवेली से जो चाहे लेकर जा सकती हो। सरदार साईं, इस हवेली से तुम्हारा दिल तो मैं ना ले सकी, और भला क्या लूँगी? दुख की लहर उसके दिलो दिमाग में उठ रही थी, लेकिन वो जाहिर नहीं करना चाहती थी, और इंतहाई आहिस्तगी से उसके हाथ अपने कंधों से हटा दिए। कल आपका मसला हल हो जाएगा, मैं आपको अपनी कैद से आज़ाद कर दूंगी। वो कहकर कमरे से चली गई और सरदार गुल हाशिम सरशार सा हुआ। अब उसकी मोहब्बत उससे दूर नहीं थी। अरे मेरे जिगर का टुकड़ा आया है, मेहरबानो मेरा जिगर गोश आया है। खानजादी शहरे अपनी हवेली में दाखिल हुई तो खानजादा अफरासियाब उसे देखकर दूर से ही बाजू किए करीब आए थे। शहरे उसके सीने से लग गई।
दो आंसू बहकर उनकी चादर में गुम हो गए। लाला साईं, इतने दिन हो गए आप मेरी तरफ नहीं आए, मैं इंतज़ार कर रही थी। वो उनसे अलग होते हुए बोली। इतने में भरजाई मेहरबानो भी करीब आ चुकी थी। अरे शहरे आई है। वो भी उसे देखकर चहक उठी। उनसे गले मिलकर वो उनका हाल अहवाल पूछने लगी, लेकिन भरजाई मेहरबानों की नज़रें गुल हाशिम को तलाश रही थी। हाशिम नहीं आया? उन्होंने पूछा। आए थे, मुझे गेट तक छोड़ के चले गए, शायद किसी काम की जल्दी थी। वो नज़रें चुरा कर कहती अंदर आ गई। सामने ही बड़ी खानजादी अपने तख्त पर विराजमान थी। सलाम अम्मा साईं। करीब आकर उन्हें मतवज्जा किया तो अचानक उसे सामने देखकर वारिसत की होने लगी और वो उनसे मिलकर सीधी अपने कमरे में आई। दरवाज़ा बंद करके बेड पे गिरते ही उसके जब्त के तमाम बंधन टूट गए। वह कल से निढाल हो चुकी थी। आंसू का सैलाब उसकी पूरी हस्ती को डिबो रहा था। कितनी आसानी से उसने कह दिया कि मैं उसके दिल पे बोझ हूँ। वो मुझसे मोहब्बत करने में कामयाब नहीं हो सका। मैं अनचाही हूँ। मैं उसकी हवेली में कुछ भी लेकर जा सकती हूँ। मैं उसके साथ नहीं रह सकती इसलिए कि मैं उसे अच्छी नहीं लगी। मेरे लिए उसके दिल में कोई भी जज्बा बेदार नहीं हो सका। मेरे होने ना होने से उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो मजबूरी के तकाजे पूरे कर रहा था। उसे हर चीज़ की फ़िक्र थी। उसे मेहरबानों का घर उजड़ने का खदशा था। उसे अपनी ज़िंदगी तबाह होने की फ़िक्र थी। उसे मेरी दिल की बर्बादी का ख्याल क्यों नहीं आया? उसे मेरी हस्ती खाक में मिलाने से खौफ क्यों नहीं आया? उसे मेरा ख्याल भी करना चाहिए था। उसे किसी और के दिल का ख्याल था। उसे अपने दिल का ख्याल था। उसे मेरे दिल का ख्याल क्यों नहीं आया? वो तकिया चेहरे पर रखे तड़प तड़प के रोती अपनी हिचकियों को दबा रही थी, क्योंकि अगर उसकी इन हिचकियों की आवाज़ें उसके भाइयों तक पहुंच जाए तो खड़े खड़े भरजाई मेहरबानों और सरदार गुल हाशिम की सज़ा के ऑर्डर जारी हो जाती। और वह ऐसा नहीं करना चाहती थी। उसे सब खुद ही चुपचाप सहना था, अपने दिल से जबर करना था और सरदार गुल हाशिम के साथ ताउन करना था। उसके दिल की दुनिया बचानी थी, चाहे उसकी कोशिश में अपने दिल की दुनिया वीरान हो जाती। खानजादी शहरे 5 भाइयों की इकलौती बहन, लाडली बहन थी। अभी वो 1 साल की थी जब बाप के साय से महरूम हो गई, लेकिन उसके भाइयों ने उसे कभी बाप की कमी महसूस नहीं होने दी। वो अपनी माँ से भी ज़्यादा अपने भाइयों के पास खुश रहती थी। उन्होंने अपने असूल और कबीले से बगावत करके उसे पढ़ने की इजाज़त दे दी और उसने शहर जाने से पहले अपने भाइयों से अहद किया था कि कभी उनकी इज़्ज़त पर हर्फ नहीं आने देगी, हमेशा उनका सर फ़ख्र से बुलंद रखेगी। फिर ऐसा ही हुआ। उन्हें कभी उसकी तरफ से शिकायत नहीं मिली। वो अपनी बहन को ब्याहने के लिए बहुत ऊंचे ऊंचे ख्वाब देखते थे, मगर 2 साल पहले कबीले में होने वाले एक झगड़े ने उनके ख्वाब चकनाचूर कर डाले। खानज़ादा अफरासियाब और खानज़ादा वहाब से 3 आदमी कत्ल हो गए। मामला जद्दी पुश्ती दुश्मनी का चला आ रहा था जब ही दुश्मनों की नीयत में फतूर आ गया और इस नीयत की खबर खानज़ादा अफरासियाब को पहुंच गई। वो मर भी जाते तो अपनी बहन को दुश्मनों के हाथों में नहीं सौंप सकते थे, लेकिन पंचायत के फैसले के मुताबिक वो खून बहा देने से इनकार भी नहीं कर सकते थे। इसलिए दिन रात सोचने के बाद एक ख्याल आया और वो पुरसुकून हो गए। मेहरबानो, अगर छोटी खानजादी को तुम्हारी भरजाई बना दे तो कैसा रहेगा? उन्होंने वो सोफे पर बाजू फैलाते हुए इंतहाई ठहरे हुए लहजे में कहा। मेहरबानों का हाथ चाय का कप उठाते हुए थम गया। ये क्या कह रहे हैं आप? हम जो कह रहे हैं तुम सुन चुकी हो। लेकिन खान साई, ये कैसा होगा? ये ऐसे ही होगा जैसे हमारा और तुम्हारा निकाह हुआ। फ़र्क सिर्फ इतना होगा कि हम तुम्हें धूमधाम से ब्याह कर लाए थे और तुम्हारा भाई खामोशी से छोटी खानजादी को ब्याहने आएगा। खान साई, पहले गुल हाशिम से बात तो बस। मेहरबानो बस, हमारी बहन की शान में गुस्ताखी मत करो। क्या तुम्हारे भाई के लिए ये खुश नसीबी नहीं होगी कि खानजादी शहरे उसकी जोजियत में जाएगी? उन्होंने हाथ उठाकर बीवी को मजीद बोलने से टोक दिया। जी खान साई, ये तो आप बजा कह रहे हैं, लेकिन मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना था कि पहले बात हो जाती फिर। देखो नेकबख्त, परसों पंचायत का फैसला होगा। हमारे पास बातें करने का वक्त हरगिज़ नहीं, हमें सिर्फ अमल करने की ज़रूरत है। सुबह तुम हवेली जाओ और रात को अपने भाई को साथ ले आना। निकाह के साथ ही रुखसती कर देंगे। अगर खून बहार के लिए खानजादी के रिश्ते की बात हुई तो हम कह देंगे खानजादी का निकाह सरदार गुल हाशिम से तभी हो गया था जब हमारी शादी मेहरबानों से हुई थी। उन्होंने सारा बोझ मेहरबानों के कंधों पर डाल दिया और मेहरबानों अंदर ही अंदर लरस गई। उन्हें अंदाज़ा था गुल हाशिम का झुकाव बड़े चचा की बेटी अर्जुमन की तरफ है, इसीलिए वो हिचकिचा रही थी। लेकिन अब क्या हो सकता था? रात भर वो सोचती रही और सुबह जब हवेली में दाखिल हुए तो गुल हाशिम ने बहन को देखकर खुशी का नारा बुलंद किया था। हमारी बहन मनो आप आई हैं। वो खुशी खुशी करीब आया, लेकिन जब थोड़ी देर बाद मेहरबानों ने अपना मुद्दा बयान किया तो गुल हाशिम की सारी खुशी हवा हो गई। वो यकदम ही दूर हो गया था। ये आप क्या कह रही हैं? सच कह रही हूँ हाशिम, तुमने इस फैसले से इनकार कर दिया तो खान साई मुझे तलाक दे देंगे। मेरा घर उजड़ जाएगा, मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, मेरे बच्चे मुझसे छीन जाएंगे। अल्लाह के लिए हाशिम, मेरी बात समझने की कोशिश करो। मेहरबानो इस वक्त हकीकतन सख्त बेबसी के आलम में थी। वो 2 ही भाई बहन थे और अभी बहुत छोटे थे जब माँ बाप की जुदाई सहना पड़ी, लेकिन उनके दादा ने उन्हें
بہت محبت اور لاڈ پیار سے پالا پوسا تھا، بہت توجہ سے ان کی پرورش کی تھی، مہربان و بڑی تھی، اس لیے ان کی شادی کے فرض سے جلد ہی سبکدوش ہو گئی۔ لیکن اب وہ گل ہاشم کی دلہن لانے کے خواب سجا رہی تھیں اور ان قریب وہ کوئی رسم کرنا چاہتے تھے، لیکن آج مہربانوں کی التجا سن کر پریشان ہو اٹھے اور انہیں مہربانوں کی خاطر گل ہاشم کے سامنے بولنا پڑا۔ ہاشم، اس وقت تمہاری بہن تمہارے گھر سوالی بن کے آئی ہے، اسے تمہاری مدد کی ضرورت ہے، تمہارا انکار اس کی زندگی میں طوفان لا سکتا ہے۔ لیکن دادا جان، میرا اقرار میری زندگی میں طوفان لے آئے گا، میں اپنے دل کا کیا کروں؟ بیٹا، تم اپنے دل سے تو لڑ سکتے ہو لیکن بہن کے مقدر سے نہیں لڑ سکتے۔ اگر اسے طلاق ہو گئی تو لوگوں کی زبانوں کو کیسے روکو گی؟ دادا جان اسے تحمل اور سلیقے سے سمجھا رہے تھے۔ اگر خانزادہ افراسیاب بہن کے مقدر سے لڑ سکتے ہیں تو میں بھی لڑ سکتا ہوں، میری بہن بھی مجھ پر بوجھ نہیں ہوگی۔ گل ہاشم اپنے دل کی دنیا بچانے کے لیے کوئی بھی جنگ لڑنے کو تیار تھا۔ تمہاری بہن تم پر کبھی بوجھ نہیں بن سکتی، لیکن تمہاری بہن کی ممتا تم پر ضرور بوجھ بن جانے کی۔ اپنے بچوں سے بچھڑ کر وہ کیسے سکھ کی نیند سو سکے گی؟ انہوں نے اسے ہر اونچ نیچ سے آگاہ کرنا ضروری سمجھا اور گل ہاشم مجبوری کے اس جال میں جکڑتے ہوئے پھر پھرانے لگا تھا، لیکن وہ اس کے سوا کر بھی کچھ نہیں سکتا تھا کیونکہ معاملہ نازک رشتوں کا تھا۔ اسے ہتھیار ڈالنا پڑا، دل کو کچلنا پڑا، اپنے خواب، اپنی خواہش، اپنی محبت کو دفن کرنا پڑا، اور کافی حد تک سختی بھی زبان کا حصہ بن گئی تھی جسے اس نے پہلی رات ہی خانزادی شہرے پر آزمایا۔ نکاح کے بول پڑنے کے ساتھ ہی نہ جانے کون سا الہامی جذبہ تھا جو خانزادی شہرے کے دل پر نازل ہوا اور وہ سردار گل ہاشم کی طرف مائل ہوتی گئی۔ اس کا دل اسے پاگل کیے دے رہا تھا۔ وہ سردار گل ہاشم کی سمت دیکھے بنا چپ چاپ بیٹھی رہی۔ تھوڑی دیر بعد چند لوگوں کی خفیہ موجودگی میں اس کی رخصتی ہوئی، لیکن گل ہاشم کے کمرے میں اگر اس کے دل کی دھڑکنیں ٹھہر گئیں کیونکہ اس کے تیور خاصے جا رہا نہ تھے۔ تمہارے بھائی درندگی کی حد پار کر چکے ہیں، پہلے تو قتل کرتے ہیں پھر دوسروں کی زندگیاں برباد کرتے ہیں۔ وہ یکدم پھٹ پڑا۔ انہوں نے جان بوجھ کر کسی کو قتل نہیں کیا، محض اپنی جان بچانے کے لیے فائرنگ کرنا پڑی، جس کی زد میں وہ لوگ بھی آ گئے۔ ان کا ارادہ قتل کرنے کا ہرگز نہیں تھا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی بول پڑی تھی۔ وہ قتل کریں یا نہ کریں لیکن انسان کو زندہ زر دفن ضرور کر دیتے ہیں۔ وہ زہر اگل رہا تھا اور خانزادی شہرے حیرت سے آنکھیں پھیلائے اپنے شوہر کے دل میں پلنے والی اپنی بھائیوں کے لیے نفرت دیکھ رہی تھی۔ کسے زندہ دفن کیا ہے انہوں نے؟ شاید تمہیں، وہ چبا کر کہتا اپنے کرتے کے بٹن کھولتا پاس سے گزر کر ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ وہ دلہن بنی کمرے کے بیچوں بیچ کھڑی تھی۔ ایک تو سردار گل ہاشم کے خاندان والوں کو اس اچانک افتاد کی خبر نہیں تھی، دوسرے اس کے چچا سائی کی فیملی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے اس کی دلہن دیکھنے بھی نہیں آئی۔ آخر انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے امیدیں باندھ رکھی تھیں جو آج ٹوٹ گئی تھیں، اسی لیے نکاح میں شرکت کے لیے دادا جان کے ساتھ چچا سائی گئے تھے۔ وہ کپڑے تبدیل کر کے واپس آیا تو خانزادی شہرے کو ہنوز ایک ہی جگہ کھڑے دیکھ کر ٹھہر گیا اور اس کے سامنے آ رکا۔ یہ بات بھول جاؤ کہ جو راج تم نے اپنے بھائیوں کے دلوں پہ کیا وہی راج تم سردار گل ہاشم کے دل پہ کرو گی۔ تمہارا حسن، تمہاری تعلیم، تمہارا خاندان، تمہاری جائیداد میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی، اس لیے کبھی بھی مجھ سے کسی قسم کی توقع مت رکھنا۔ ڈریسنگ روم میں وہ ہے، تم کپڑے بدل سکتی ہو۔ وہ ڈریسنگ روم کی سمت اشارہ کر کے بیڈ کی سمت بھر گیا اور وہ حیرت سے گنگ کھڑی دیکھتی رہ گئی۔ کبھی کبھی انسان کے حالات اسے عرش سے لا کر فرش پر پٹک دیتے ہیں، ایسا ہی کچھ خانزادی شہرے کے ساتھ ہوا تھا۔ وہ بھی سردار گل ہاشم کی بنا مانگے ملی تھی، جب ہی قدر کھو بیٹھی، ورنہ خانزادوں کا اکلوتا داماد بننا قبیلے کے کئی لوگوں کا خواب تھا۔ وہ لائٹ بجھا کر زیرو پاور بلب آن کر چکا تھا۔ خانزادی شہرے بمشکل قدم اٹھاتی ڈریسنگ روم تک گئی تھی اور آج 2 سال بعد وہ اسے طلاق دینے کا فیصلہ سنا کر خانزادوں کی حویلی واپس چھوڑ گیا۔ ان 2 سالوں میں کبھی بھی خانزادی شہرے نے اسے اپنے حقوق کے کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا، کبھی اس کی ستمگری کی نشاندہی نہیں کی، کبھی اس کی بے رخی پہ واویلا نہیں کیا، ہمیشہ چپ چاپ اس کا ہر رویہ برداشت کیا، شاید اس لیے کہ اپنے بھائیوں کو اپنی وجہ سے پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، شاید اس لیے کہ وہ مہربانوں کی زندگی عذاب نہیں کرنا چاہتی تھی، کیونکہ اسے پتہ تھا اگر خانزادہ افراسیاب کو سردار گل ہاشم کے رویے کی بھنک بھی پڑ گئی تو وہ بھرجائی مہربانوں کا جینا دوبڑ کر دیں گے، یا پھر وہ اس لیے چپ ساتھ گئی تھی کہ اسے سردار ہاشم سے محبت ہو چکی تھی، لیکن اس کے بعد بھی اپنا نہیں سکی تھی۔ وہ اسے جانے کا حکم سنا چکا تھا، اسے انچاہی قرار دے چکا تھا اور اس بات پہ روئی جا رہی تھی کہ 2 سال کی رفاقت اور ریاضت کے بعد بھی وہ انچاہی رہی تھی۔ یہی دکھ اسے ہچکیوں سے رلا رہا تھا، یہی انسان تکلیف دے رہا تھا کہ وہ کتنی آسانی سے اسے چھوڑ کر چلا گیا، یہاں تک کہ پلٹ کر دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا اور اس کی منجمد حالت پر غور بھی نہیں کر سکا۔ خانزادی، میرے کپڑے کہاں ہیں؟ وہ وارڈروب کھولے کھڑا تھا، یکدم چیخ اٹھا، لیکن پھر اتنی ہی تیزی سے لب بھینچ کے خانزادی کمرے میں کیا اس حویلی میں بھی نہیں تھی۔ کیا بات ہے سائی؟ ملازمہ اس کی دھار سن کر بھاگی آئی۔ نہیں، کچھ نہیں، وہ آہستگی سے کہتا وارڈروب چھوڑ کے پیچھے ہٹ گیا۔ انداز میں اچانک شکستگی در آئی تھی۔
وہ متواتر 2 روز سے اسی طرح بے ساختگی میں اسے ہزاروں بار پکار چکا تھا، کبھی چائے کے لیے، کبھی دودھ کے لیے، کبھی تولیے کے لیے، کبھی کپڑوں کے لیے، لیکن اس کی ہر پکار پہ فوراً بھاگ کر آنے والی 2 روز سے ایک بھی پکار پہ نہیں آئی۔ وہ ہمیشہ سے محض اسے نیچا دکھانے کے لیے، اسے اپنی کنیز ثابت کرنے کے لیے اپنے کام اسی سے کرواتا تھا، چاہے صرف واسکٹ ہینگر میں لٹکانی ہوتی، ساری ذمہ داری اسی پر تھی، اور وہ اتنی اتنا غرور رکھنے والی، اتنی پڑھی لکھی ہونے کے باوجود اس کے چھوٹے چھوٹے تمام کام کرنے کے لیے دوڑی جاتی تھی، جس پہ گل ہاشم کو حیرت تو ہوتی لیکن اظہار نہیں کرتا تھا۔ وہ اس کی کنیز بننے میں کوئی آڑ نہیں سمجھتی تھی، کیونکہ وہ اس کا شوہر تھا اور وہ اس کے حقوق جانتی تھی۔ تم تیار نہیں ہوئے ابھی تک؟ دادا جان کمرے میں داخل ہوئے تو اسے یوں ہی بوجھل انداز میں بیٹھے دیکھ کر خفگی سے بولے، میں نہیں جا رہا، آپ چچا سائی سے کہہ دیجیے گا مجھے ضروری کام سے کہیں جانا پڑ گیا تھا۔ وہ اس وقت چچا سائی کی حویلی ان کے چھوٹے بیٹے سے ملنے جا رہا تھا، جو کل ہی امریکہ سے تعلیم مکمل کر کے لوٹا تھا، لیکن ان سے ملنے سے زیادہ اسے ارجمند کو دیکھنے کی خوشی ہو رہی تھی، لیکن اب وہ خوشی نہ جانے اس بوجھل پن میں کہیں گم ہو گئی تھی۔ صاحبزادے، میں جا کر جھوٹ بولوں گا کیا؟ اٹھو، ابھی تھوڑی دیر تک آ جاتے ہیں، تمہاری چچی بھی تمہارا پوچھ رہی تھی۔ دادا جان نے اسے زبردستی ساتھ چلنے کے لیے تیار تو کر لیا، لیکن اس کا موڈ ٹھیک نہیں کر سکے۔ اپنی کزن سے مل کر سب کے درمیان بیٹھ کر بھی اس پہ چھائی پسماردگی دور نہیں ہوئی۔ کیا بات ہے، آپ کچھ پریشان لگتے ہیں؟ ارجمند اسے باہر نکلتے دیکھ پیچھے چلیے۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ وہ سر جھکائے کھڑا پاؤں کے قریب رکھے گملے کو دیکھنے لگا، جو ویرانی کے عروج پر تھا۔ اس کی آغوش خشک پتوں سے بھری ہوئی تھی، اور ان پتوں میں ہوا کی سرسراہٹ سے اضطراب برپا ہو رہا تھا، بالکل ایسا اضطراب جیسا سردار گل ہاشم کی ذات میں پھیل رہا تھا، جسے وہ خود سمجھنے سے قاصر تھا۔ آپ کچھ چھپا رہے ہیں شاید؟ کہا نا، کوئی بات نہیں۔ وہ یکدم غصے سے چٹک گیا اور ارجمند کی سمت پلٹا۔ اسے اپنے لہجے اور انداز کی سنگینی کا احساس ہوا۔ آئی ایم سوری خانزادی، آئی ایم ریئلی سوری۔ یوں ہی غصے میں، پلیز بس کریں، اس سے زیادہ پریشانی کا ثبوت اور کیا ہوگا؟ کیا آپ مجھے خانزادی کہہ رہے ہیں؟ کیا خانزادی اتنی ہی سر پر سوار ہو گئی ہے؟ ارجمند کا کاٹدار لہجہ سردار گل ہاشم کو اور بھی بے بس کر گیا۔ اپنی بے ساختگی اور بے خودی میں وہ اسے خانزادی کے نام سے مخاطب کر بیٹھا تھا۔ پلیز ارجمند، آئی ایم سوری، میری طبیعت اس وقت بالکل بھی ٹھیک نہیں، میں کیا کہہ رہا ہوں، کیا کر رہا ہوں، مجھے خود علم نہیں، تم مائنڈ مت کرو، اور میرا خیال ہے مجھے اس وقت گھر چلنا چاہیے۔ وہ بے چینی سے کنپٹی میں سلتا ہوا کہہ رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہاں سے لوٹ آیا، لیکن حویلی میں جگہ جگہ اس کا عکس دکھائی دے رہا تھا۔ وہ مزید پاگل ہونے لگا۔ سگریٹ پھونکتے ہوئے اس نے سگریٹ کے ڈھیر لگا دیے تھے، لیکن خانزادی شہری کی کمی کو بھول نہیں پا رہا تھا۔ اسے بھولنے کی کوشش میں نڈھال ہونے لگا، دماغ سوچوں کی جلگار سے شل ہو گیا تھا۔ دادا جان بارہا خانزادی شہری کی غیر موجودگی کے بارے میں استفسار کر چکے تھے، لیکن گل ہاشم خان ان کے سامنے اصل بات بتا نہیں پا رہا تھا کہ خانزادی شہری ہمیشہ کے لیے جا چکی ہے، اور وہ اسے طلاق دینے کا سوچ رہا ہے۔ اگر وہ اس بات سے باخبر ہو جاتے تو یقیناً گل ہاشم کو سخت سست سننا پڑتی، اس لیے وہ انتظار کر رہا تھا کہ شاید خانزادی شہری کی طرف سے کوئی پیش رفت ہو۔ وہ تو یہاں سے جا کر بالکل ہی لا تعلق ہو گئی تھی، گل ہاشم سے آئندہ کا لائحہ عمل بھی دریافت نہیں کیا تھا۔ سائیں بی بی کا فون ہے۔ وہ ابھی سوچے میں گم بیٹھا تھا جب ملازمہ کارڈلیس ہاتھ میں لیے قریب آ گئی، اور گل ہاشم نے بےتابی سے ریسیور تھاما۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاشم، کہاں ہوتے ہو؟ مہربانو آپا نے چھوڑتے ہی استفسار کیا۔ گھر پر ہی ہوتا ہوں، آپ سنائیں۔ میں کیا سناؤں، شہری اتنے دنوں سے آئی ہوئی ہے، تم نہ ملنے آئے ہو نہ ہی فون کیا۔ کوئی جھگڑا تو نہیں ہوا تم دونوں کا؟ ان کے لہجے میں تشویش تھی۔ نہیں نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہوئی، اس وقت وہ کہاں ہے؟ وہ بے ساختہ پوچھ بیٹھا، اور مہربانہ آپا نے شہرے کو بلا کر فون اسے تھما دیا۔ کیسی ہو؟ دوسری طرف اس کی مدھم ہیلو کی آواز سن کر گل ہاشم کے دل میں عجیب سا احساس پیدا ہوا۔ وہ الجھ سا گیا۔ ٹھیک ہوں، مختصراً کہتے ہوئے وہ خاموش ہو گئی، اور گل ہاشم اس بولتی خاموشی سے دل ہی دل میں جنگ کرنے پر مجبور ہو گیا۔ آئی ایم سوری، وہ آہستگی سے بولی۔ سوری فار واٹ؟ وہ ناسمجھی سے پوچھ رہا تھا۔ میں ابھی تک لالا صحیح سے بات نہیں کر سکی۔ انفیکٹ آج کل گھر میں ارباب لالا کی شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ اگر میں نے اپنا مسئلہ کہہ دیا تو سب ڈسٹرب ہو جائیں گے، اس لیے میں نے سوچا ہے اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو ارباب لالا کی شادی کے بعد بات کر لوں گی۔ وہ انتہائی مدھم لہجے میں بات کر رہی تھی۔ ٹھیک ہے، جیسا تم مناسب سمجھو۔ میں فون بند کروں؟ وہ یقیناً بات کرنے سے کترا رہی تھی۔ ایز یو وش، وہ گہری سانس خارج کرتے ہوئے بولا، اور خانزادی شہری نے اللہ حافظ کہہ کر فوراً رابطہ منقطع کر ڈالا۔ وہ ریسیور کو گھورتا رہ گیا۔ کیا ہے؟ میں خانزادی کو آزاد کرتے کرتے خود عجیب سی قید کا شکار ہوتا جا رہا ہوں۔ اسے بھولنے کی کوشش میں اس کی یاد کو اوڑھنا بچھونا بنا لیا ہے۔
وہ جو پہلو میں رہ کر مجھے دکھائی نہیں دیتی تھی اب متواتر پہلو کے ہر ایک گوشے میں دھڑکتی ہوئی سنائی دیتی ہے۔ اسے اپنی کنیز بناتے بناتے اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا کر اس کا عادی ہو چکا ہوں۔ میں ادھورا ہوں اس کے بغیر۔ وہ سوچ سوچ کر پاگل ہونے لگا تھا، لیکن اپنے دل میں بیدار ہونے والے اس بے نام جذبے اور اس جان لیوا احساس سے دامن نہیں بچا پا رہا تھا۔ اس کی سوچ، اس کے خواب جیسے اسی سے وابستہ ہو کر رہ کے تھے۔ وہ اس کے احساسات کا مرکز بن گئی تھی۔ خان سائی نے آپ کو حویلی بلوایا ہے 5 بجے۔ جیپ سے اتر کر قریب آنے والے نے اسے اطلاع دی تو لمحہ بھر کے لیے سردار گل ہاشم ٹھٹک گیا۔ خیریت تو ہے سائی؟ یہ تو آپ کو آ کر ہی پتہ چلے گا، ہم کیا کہہ سکتے ہیں۔ ملازم مؤدب انداز سے کھڑا پیغام پہنچا رہا تھا۔ بیٹھو، چائے پانی پی کر جانا۔ اس نے ملازم کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ گستاخی معاف سائی، مجھے اس وقت کہیں اور بھی کام سے جانا ہے، آپ مجھے اجازت دیں۔ وہ سینے پر ہاتھ رکھ کر جھکا۔ گل ہاشم نے سر ہلا کر اسے جانے کی اجازت دی اور اپنی مضبوط کلائی پر بندھی گھڑی دیکھی۔ ابھی دن کے 12 بجے تھے، ابھی پورے 5 گھنٹے انتظار کا سامنا کرنا تھا۔ کہیں اس نے پہلے ہی بات تو نہیں کر ڈالی؟ اسے چہرے کی طرف سے خدشہ ہوا اور متواتر 5 گھنٹے وہ عجیب ادیب خدشوں اور وہموں کا شکار رہا تھا۔ بڑی مشکلوں سے شام کے 5 بجے اور وہ حویلی پہنچا تھا۔ وہاں اس کا استقبال کافی خوش دلی سے کیا گیا۔ کیا حال چال ہیں سردار سائی؟ بڑے مصروف ہوتے ہو۔ خانزادہ افراد سے آپ اپنے سالے اور بہنوئیوں سے کافی اپنائی سے مخاطب تھے۔ آپ جانتے ہیں کہ خاندان اور زمینوں کے بکھیروں میں پڑ کے انسان فارغ کب رہ سکتا ہے؟ وہ بے حد سنجیدگی اور متانت سے جواب دے رہا تھا۔ وہ تو سب ٹھیک ہے، مرد کی مردانگی اس کے کام، اس کی محنت سے ظاہر ہوتی ہے، لیکن ایسی بھی کیا مصروفیت کہ اپنی گھر والی کی خیر خبر بھی معلوم نہ کی جائے؟ گل ہاشم اس کی بات پر چونکا، پھر سنبھل گیا۔ گھر والی اپنے میکے میں ہے، اس لیے زیادہ پریشانی والی بات نہیں، وہ اپنے بھائیوں کے گھر میں ہے۔ سردار سائی، پھر تو ہر گھر والی اپنے میکے میں ہی اچھی لگتی ہوگی، آخر اس کے بھائیوں کا گھر جو ہوتا ہے۔ ان کا جواب جو معنی رکھتا تھا گل ہاشم اچھی طرح سمجھ چکا تھا۔ بہرحال ہم نے تمہیں اسی لیے بلایا تھا کہ ہم ارباب کی شادی طے کر چکے ہیں، ابھی تاریخ طے کرنی ہے۔ تم ہمارے اکلوتے داماد ہو، اس لیے تم سے صلاح مشورہ کرنا تھا۔ سوچ رہے ہیں کل تاریخ بھی طے ہو جائے۔ انہوں نے بات شروع کی تو گل ہاشم بھی بغور سنتا رہا۔ باقی 4 بھائی بھی وہیں موجود تھے۔ سردار سائی کو بڑی بیگم نے بلایا ہے خان سائی۔ ملازمہ اندر داخل ہوئے، تب گل ہاشم کو مردانے سے نکل کر حویلی کے اندر آنا پڑا۔ سلام اماں سائی۔ خانزادی شہرے کی ماں کو جھک کر سلام کیا تو انہوں نے اس کے ماتھے پہ بوسہ دیا۔ جیتے رہو آباد رہو۔ وہ داماد کو دیکھ کر بہت خوشی ہوئی، کافی دیر حال حوال پوچھتی رہی۔ وہ نہ جانے کیوں پہلو بدلتا لاشعوری طور پر خانزادی شہرے کی آمد کا منتظر تھا۔ وہ اوپر ہے اپنے کمرے میں، اسے تمہاری آمد کا علم نہیں شاید۔ مہربانو آپا نے آہستگی سے اسے اشارہ کیا۔ وہ ٹھٹک گیا۔ دل بے اختیار مچلا کہ اس سے ملنے، اسے دیکھنے اس کے کمرے میں جانا چاہیے، اور جہاں انسان کا دل مچل جائے وہاں سنبھل جانا دشوار ہی ہوتا ہے۔ وہ بھی اپنے قدموں کو روک نہیں سکا تھا۔ ان 2 سالوں میں پہلی مرتبہ وہ اتنے دن اس کی آنکھوں سے اوجھل ہوئی تھی، اور ان 2 سالوں میں پہلی مرتبہ وہ اس کے کمرے تک جا رہا تھا۔ پہلے کبھی ایسی نوبت نہیں آئی تھی۔ دستک کے جواب میں خاموشی ہی ملی تو دروازہ دھکیلنا پڑا، جو کھلتا چلا گیا۔ اندر قدم رکھ کر اسے اندازہ ہوا وہ کسی ریاست کی ملکہ کی خوابگاہ میں آ گیا ہو، جہاں ہر چیز خوابیدہ لگ رہی تھی، جہاں ایک ایک قدم اٹھاتے ہوئے بھی سوچنا پڑ رہا تھا۔ سب کچھ ایک شان تمکنت سے سجا ہوا تھا، لیکن وہ خود نہ جانے کہاں تھی۔ وہ مضبوط قدم اٹھاتا اس کے بیڈ تک آ گیا۔ باتھ روم کے دھندلے شیشے اور دھندلے پردوں سے مدھم روشنی پھوٹ رہی تھی، جس سے اسے اندازہ ہو گیا وہ باتھ روم میں ہی ہے۔ تقریباً 10 منٹ کے انتظار کے بعد وہ بالوں پہ تولیہ لپیٹے باہر نکلی۔ وہ اسے نہیں دیکھ سکی، لیکن گل ہاشم اسے دیکھ کر مبہوت رہ گیا تھا۔ شاید وہ اسے اس نظر سے پہلی بار دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنی نگاہوں کا حصار اس کے گرد سے ہٹا نہیں سکا تھا، اور خانزادی شہرے پرتپش نظروں کی آنچ محسوس کر کے یکدم پلٹی۔ گل ہاشم کو سامنے دیکھ کر بری طرح سٹپٹا گئی۔ آپ یہاں میرے بیڈ روم میں؟ کیوں، میں تمہارے بیڈ روم میں نہیں آ سکتا؟ وہ اس کے قریب آ گیا، جبکہ شہرے بوکھلا گئی تھی۔ وہ اس وقت جدید تراش خراش کے لباس میں ملبوس تھی، لیکن اس طرح اجازت کے بغیر وہ نامخصوص انداز سے بالوں میں لپیٹا تولیہ اپنے کندھوں پر کھینچ چکی تھی، جس کے نتیجے میں انتہائی گھنے سیاہ بال اس کے گرد گھٹاؤں کی مانند بکھر کر اس کی پوری کمر ڈھانپ چکے تھے۔ اجازت لے کر اجنبی کمروں میں جایا جاتا ہے، جبکہ یہ کمرہ تو… وہ بات ادھوری چھوڑ کر اسے قریب سے بغور دیکھنے لگا۔ یہ کمرہ بھی آپ کے لیے ایک اجنبی لڑکی کا ہی ہے۔ آپ کو یہاں آنے سے پہلے کم از کم اپنے اور میرے متعلق تعلق کی نوعیت سوچ لینا چاہیے تھی کہ کس موڑ پر آ چکی ہے۔ ہو سکتا ہے میں سوچ کر ہی آیا ہوں، اس نے بے نیازی سے کہتے ہوئے اس کے چہرے سے بھیگی زلفوں کو آہستگی سے پیچھے ہٹا دیا۔ اس حرکت سے گل ہاشم کی انگلیوں کی پوروں اس کے رخساروں سے ٹکرائیں تو خانزادی شہرے کرنٹ کھا کے پیچھے ہوئی۔ پلیز، آپ ہوش میں تو ہیں؟ وہ اپنے ہاتھوں چھوٹے تولیے کو دوپٹے کی طرح اوڑھنے کی کوشش کرنے لگی۔ گل ہاشم نے جھٹکے سے اسے اپنے قریب کر لیا۔ میرے ہوش چھین کر کہہ رہی ہو کہ میں ہوش میں تو ہوں؟
जानती हो मैं कैसे जी रहा हूँ तुम्हारे बगैर? वो उसका भीगा चेहरा दोनों हाथों में पकड़े जब से अपनी आवाज़ दबाकर बोला। शहरे ने चौंक कर उसकी आंखों में देखा, जहाँ इतने दिनों की बेकरारियां, बेताबियां, रट जगे सब बहुत वाज़ेह तहरीर में रकम थे। मैं जानकर क्या करूंगी सरदार साईं? वो उसकी गिरफ्त से निकलने लगी। तुम्हें जानना होगा खानजादी, क्योंकि मेरी हालत की जिम्मेदार तुम हो। मैं तुम्हें पागलों की तरह पुकारता हूँ, मैं तुम्हें दीवानों की तरह याद करता हूँ, मैं तुम्हारी चीज़ें छूकर तुम्हें महसूस करता हूँ। मैं रात भर बिस्तर पर सो नहीं पाता, तुम्हारी वजह से, सिर्फ तुम्हारी वजह से। क्यों? क्यों नहीं सो पाते? क्यों पुकारते हैं? क्यों याद करते हैं? क्यों जी रहे हैं मेरे बगैर इस हाल में? बकौल आपके, मैं आपके लिए एक अनचाही लड़की हूँ। 2 साल अनचाही बन के गुजार दिए, लेकिन फिर भी आपसे यही सुनने को मिला कि मेरे होने और ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे लिए आपके दिल में कोई जज्बा बेदार नहीं हो सका। मुझसे निकाह करते वक्त आपको अपना दिल मारना पड़ा था। आपने मुझसे मोहब्बत की कोशिश भी करके देख ली, लेकिन कामयाबी नहीं हुई। तो फिर अब क्यों मुझे अपना हाल सुना रहे हैं? वो सख्ती से कहती उसकी गिरफ्त से दूर हो गई। अब इसलिए सुना रहा हूँ कि तुमसे दूर होकर मुझे पता चला है कि कभी कभी वो चीज़ भी हमारी ज़िंदगी के लिए अहम होती है, जो हमें बिन मांगे मिल जाती है, जिसे अल्लाह बिन मांगे हमारी झोली में डाल देता है, लेकिन हम उसकी कदर नहीं करते और हमें एहसास नहीं होता वो चीज़ ज़रूरी है जो अल्लाह ताला ने खुद ब खुद अनायत कर दी है। अगर वही चीज़ हम एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मांगते और अल्लाह हमें वो चीज़ नहीं देता, तब एहसास होता वो चीज़ क्या है। इस हकीकत से ये ज़ाहिर होता है हम अल्लाह ताला की नवाजिशों से मुँह मोड़ रहे हैं और उसके करम, उसकी अनायत के शुक्रगुजार नहीं हैं, ना शुक्रे हैं। वो काफ़ी मजबूत और पुरसुकून अंदाज से बात कर रहा था। शहरे ने ठटक कर उसे देखा। ये बात आपको अब मालूम हुई है कि हम बिन मांगे मिलने वाली चीज़ की कदर नहीं करते? वो बेड से अपना दुपट्टा उठाकर अपने शानों पर फैला चुकी थी। हाँ, अब मालूम हुई है। शायद तुम 10 साल और भी मेरे पास रहती, मेरी हर चीज़ का ख्याल रखती, मुलाजमों की तरह भाग भाग कर काम करती, तभी मुझे एहसास ना होता। क्योंकि जो चीज़ इंसान की दस्तरस में हो वो उसकी परवाह नहीं करता, जो चीज़ नज़र के सामने हो उसे देखने के काबिल नहीं समझता, लेकिन जब वही चीज़ छिन जाए तो पता चलता है वो हमारे लिए क्या मुकाम, क्या अहमियत रखती थी। मैं 2 साल तुम्हारी कदर नहीं जान सका, क्योंकि 2 साल तुम हर लम्हा, हर घड़ी मेरे करीब रही हो, लेकिन इन 2 हफ्तों में मेरी ज़िंदगी तुम्हारे बगैर इस कदर वीरान और बदसूरत हो गई थी कि मुझे तुम्हारी कदर, तुम्हारी अहमियत का एहसास हो गया। और तुम जानती हो, एहसास मोहब्बत का दूसरा नाम है। इंसान को हमेशा उससे मोहब्बत होती है जिसका एहसास होता है। बिना एहसास के मोहब्बत हो ही नहीं सकती। मुझे तुम्हारा एहसास तुम्हारी दूरी से हुआ। उसने खानज़ादी शहरे का हाथ पकड़कर नरमी से अपने हाथ में नरमी से दबाया। लेकिन मुझे आपके एहसास की कोई ज़रूरत नहीं। वो रुख मोड़ कर अपने आंसू छुपाने की कोशिश करने लगी। क्या तुम्हें मेरी मोहब्बत की भी ज़रूरत नहीं? गुल हाशिम ने उसका चेहरा अपनी सिमत मोड़ा। प्लीज़ आप यहाँ से चले जाएं। मैं बहुत जल्द खुला के लिए कह दूंगी लाला साईं को। आप पर कोई इल्ज़ाम नहीं। नहीं खानज़ादे, मैं अपनी ज़िंदगी अपने आप से जुदा नहीं कर सकता। मैं तुम्हें कभी तलाक नहीं दे सकता। तुम मेरी हो, तुम्हें मेरी ही रहना है। क्यों? आपकी मोहब्बत कहाँ जाएगी? उसने तलखी से कहा। वो मोहब्बत नहीं थी, शायद वो बचपन का साथ था, उनसियत थी, जिसे मैं मोहब्बत का नाम दे बैठा। क्योंकि अगर वो मोहब्बत होती तो मैं यूँ 2 साल इतनी आसानी से उसके बगैर कैसे गुजार सकता था। बल्कि मोहब्बत तो ये है जिसके बगैर 2 हफ्ते भी मुझे 2 सदियों का सफ़र लग रहे हैं। इन 2 हफ्तों में तुम्हें देखने की कितनी बेकरारी थी, कितना बेचैन था तुमसे मिलने के लिए, तुम कभी अंदाज़ा नहीं कर सकती। मैंने ये 15 दिन किस तरह गुजारे हैं। लेकिन मैं आपसे मोहब्बत नहीं करती, वो सख्ती से बोली और गुल हाशिम मुस्कुरा दिया। खानजादी शहरे ने उसे उलझ कर इस्तेफामिया नज़रों से देखा। तुम्हारी मोहब्बत में पहले रोज़ ही तुम्हारी आंखों में देख चुका था। बड़ी बड़ी आंखों का यही तो फ़ायदा होता है, सब कुछ अय्या कर देती हैं। उसने शहरे की खूबसूरत आंखों में झांक कर शरारत से कहा। शट अप, मुझे ऐसे मजाक पसंद नहीं। वो चटक कर कहती अपना हाथ छुटा कर दूर चली गई। गुल हाशिम ने पहली बार उसका यूं बरहम अंदाज देखा था। वो गुस्से और आंसू को जब्त करने की कोशिश में सुर्ख हो चुकी थी। वो उसे दिलचस्पी से देख रहा था, जो तेज़ी से हेयर ब्रश फेरती अपने बाल संवार रही थी। ये यार, अब माफ़ भी कर दो, मुझे तो मनाना भी नहीं आता। उसने आईने के सामने खड़ी शहरे को कब से बाहों में भर लिया और उसके बालों से उठने वाली मशहूर कुन खुशबू को अपनी सांसों में जज्ब करने लगा। घर चलो, तुम्हारी सारी नाराज़गी, सारी शिकायतें दूर कर दूंगा और आइंदा ख़ताओं से तौबा कर लूँगा। वो सरगोशी में कहता खानज़ादी शहरे को अपने हल्के में जकड़े उसे पागल करने के दर पे था। चुप क्यों हो? उसने दोबारा सरगोशी की, लेकिन कोई जवाब न मिला। तो उसने आहिस्तगी से बाजू हटाकर शहरे को अपनी सिमत मोड़ लिया। उसका चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। प्लीज़ खानज़ादी, इस तरह रोकर मुझे और ज़्यादा नदामत का एहसास मत दिलाओ। मैं अपनी गलती का एतराफ़ कर रहा हूँ, तुमसे माफ़ी भी मांग रहा हूँ। अगर तुम्हारा दिल मेरी तरफ से साफ़ नहीं हो रहा, तुम मुझे नहीं करना चाहती, तो मत करो। मैं तुम पे कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता।
वो बात करते हुए बेहद संजीदा हो चुका था। चेहरे के तासुरात संजीदगी लिए हुए थे। मैं तुम्हें तलाक नहीं देना चाहता। मेरी ज़िंदगी तुमसे वाबस्ता है, लेकिन अगर तुम ऐसा नहीं चाहती हो तो मुझे बता देना, मैं तलाक के कागजात तैयार कर लूँगा। वो कहकर पलट गया, मगर शहरी ने बेख्तियार तड़प कर उसके कुर्ते को पकड़ लिया। अभी वो उसी किस्म पलटा ही था कि वो धुआंधार हिचकियों से रोती बिलकती उसके सीने से लग गई। गुल हाशिम की रूह तक शांत हो गई। उसे पता था वो 2 सालों का रुका हुआ सैलाब भारी है, इतने अरसे से जमाशुदा गुबार निकाल रही है, और इस गुबार के बाद सब कुछ वाज़ेह हो सकता है। बहुत देर बाद वो उसके बाजुओं का हिसार महसूस करके चुप हो गई और पीछे हटना चाहा। उसने आहिस्तगी से उसके बालों में हाथ फंसाए। वो सिमट गई। घर चले, उसने खानजादी शहरे का चेहरा ऊंचा करके कहा। उसने आहिस्तगी से सर इस बात में हिला दिया। मैं नीचे इंतज़ार कर रहा हूँ, तैयार होकर आ जाओ। वो मुस्कुराता हुआ कमरे से निकल गया। खानजादी शहरे ने अपना चेहरा आईने में देखा, जो गुलाब की मानंद खिल रहा था, जैसे ये मोहब्बत और चाहत की पहली पहली बहार का अक्स था। और उसे एतराफ़ करना पड़ा, जो काम कोई भी जज्बा नहीं कर सकता, वो काम एहसास का जज्बा कर सकता है। एहसास हर जज्बे पर भारी है। किसी से नफ़रत करते करते अगर हमें अपनी नफ़रत का एहसास हो जाए तो वो एहसास नफ़रत के जज्बे को भी मार देता है। और इसके साथ ही ये छोटा सा खूबसूरत सा नावल अपने अख्ताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ दूसरे नावल्स की तरह ये नावल भी आपको पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।